बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तुम से पाकिस्तान में खुश आमदीद। मैं हूँ साजिद हुसैन। मजबूत मुस्तहकम पाकिस्तान पर हम बात करते हैं कैसे मुल्क मिल्लत की तामीर और तरक्की में हमने अपना किरदार अदा करना है। मूडीज़ के सर्वे के मुताबिक हुकूमत वक्त मईशत को अच्छा लेके जा रही है, इस पर भी हम बात करेंगे। फिर हम बात करेंगे ये जो ताजरों की स्ट्राइक थी, इसको कामयाब हड़ताल कहा जा रहा है। न सिर्फ कराची, सिंध के दीगर शहरों समेत पंजाब और मुल्क के कई जो सूबे हमारे और उनके जो बड़े बड़े शहर थे और बड़ी जो मार्केटें थी वो बंद दिखाई दी। अब क्या हुकूमत उनके साथ मुज़ाकरात करेगी? अलबत्ता ताजर रहनुमाओं से जब हमारी बात हुई, उन्होंने कहा कि अगर इस हड़ताल के बाद हुकूमत वक्त की आंखें ना खुली, हमें FBR में रिलीफ न दिया गया, तो गैर मुआयना मुद्दत तक स्ट्राइक पर हम चले जाएंगे। तो मुल्क के सिंध जा रहा है। हमने जो हमारे मकामी छोटे बड़े ताजर हैं, जिसको स्मार्ट ट्रेडर भी कहा जाता है, उनको कैसे हम एंटरटेन करेंगे? क्या उनकी बस में है कि वो आपको भारी टैक्स दें? इस पर भी हम बात करेंगे। बानी PTI की जेल, बलूचिस्तान के हालात से लेके पाकिस्तान इंटरनेशनली किस सिमत जा रहा है, और PTI के पास क्या सिर्फ सोशल मीडिया के लोग हैं, स्ट्रीट पावर क्यों नहीं दिखाने में कामयाब हुई? तमाम मौजूद बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं। आपका ताल्लुक PMLN से है, सीनियर सियासतदान है सैयद निशार शाह, और हुकूमत का मौक़िफ़ देने के लिए तशरीफ़ लाएँ। बहुत शुक्रिया सर। शाह साहब, आपने टाइम दिया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से कराची की मारूफ शख्सियत इमरान मिर्ज़ा ने ज्वाइन किया। बहुत शुक्रिया इमरान मिर्ज़ा, आपने टाइम दिया। सर जी, ये मूडीज़ तो बता रहा है कि आपकी मईशत ठीक जा रही है, लेकिन ये ताजरों को क्यों नहीं आप बिठा रहे टेबल पर? बेचारे सरापा एहतजाज हैं। वो कहते हैं हमें तनख्वाहें देने के लिए पैसे नहीं है, तो हम इतने टैक्स कहाँ से दें? तो सारा बोझ आपने इन्हीं पे डालना है, इन्हीं से मईशत सही करनी है क्या? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया साजिद हुसैन, आज एक अहम मौजू पे आपने बात की। देखिए, मैं समझता हूँ कि ऐसी बात नहीं है कि ताजरों से नहीं बैठते, और मुल्क का जो रेड की हड्डी की हैसियत रखता है ताजर, और ताजर मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान की नहीं पूरी दुनिया में जहाँ भी दुनियाएं हैं या जितनी ममालिक हैं, तमाम बिजनेसमैन ताजर पे वो उनका निसार होता है। लेकिन देखें, अगर आपने बात यहाँ पर अलहदा है कि टैक्सेस की बात है। अब लाजम बात है, टैक्सेस के ऊपर अगर आप मुल्क को अगर बचाना है या मुल्क को आगे ले जाना है, तो आप इस चीज़ पे ज़रूर आप ये रखें कि आपको टैक्स देना होगा। और टैक्स के लिए अगर कोई शराइत हैं, और हुकूमत पाकिस्तान की अगर कोई शराइत ऐसी हैं जो आप समझते हैं कि ये ज़ालमाना है या उनमें कोई ख़राबी है, तो ज़रूर उस पर आप कमेटी हायर कर सकते हैं, और वज़ीर ख़जाना साहब से आप बात कर सकते हैं। और उस पर मेरे ख़्याल से इनसे बार बार बात होती भी रहती है। इससे पहले भी कुछ टैक्सेस बड़े थे, फिर मेरे ख़्याल से 16 माह की जो हुकूमत पिछली थी, उस पर भी जो एक्शन हुआ था, तो हमारी हुकूमत ने उस वक़्त की एतराज़ किया था इस चीज़ पे। और आज भी अगर कोई ऐसी बात है, तो मैं नहीं समझता कि उस पर बात नहीं हो सकती, ज़रूर बात हो सकती है, लेकिन टैक्स तो देना होगा ना। टैक्स पे तो आप कम अज़ कम अपने आप को कंफर्म करें कि टैक्स तो देना होगा। जो टैक्स देते हैं तो उनका क्या कसूर, और जो टैक्स नहीं देते हैं, तो देखें ना, आप बताएं कि इस मुल्क को टैक्स के दायरे में लाना पड़ेगा और इस चीज़ पे काम करना पड़ेगा, चाहे किसी लाएं। आप लाएं, क्यों नहीं लाएं? कौन नहीं कहता लाएं, लेकिन उसके लिए आप सस्ती बिजली तो दें उनको, सस्ती गैस तो दें उनको बाकी जो आईन पाकिस्तान के मुताबिक जो रियासत में चीज़ें देनी है वो भी तो दें, सिक्योरिटी तो दें उनको। फिर वो कह रहे हैं कि हमारे पास जब ये चीज़ें आप दे नहीं पा रहे और हमें मुतालबा कर रहे हैं कि टैक्स दो। देखिए, आपकी बात बिल्कुल मैं इससे इत्तेफाक करता हूँ। जब 2013 में मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने हुकूमत संभाली, तो ये वो चीज़ थी जिसके ऊपर हमने बात की कि आप तमाम बिजनेसमैन ताजरान को तहफ़्फ़ुज़ दें, और उनको बताखोरों से और होंडा गिरदों से, और इस मुल्क में जो बाहर ममालिक से बिज़नेस नहीं आ रहा, और बाहर के आने वाले लोगों को बिज़नेस देने के लिए आपको सिक्योरिटी देनी पड़ेगी। और सिक्योरिटी के लिए उस वक़्त हमारे हुकूमत ने भरपूर काम किया। सिक्योरिटी वाइज अमन के लिए इस पाकिस्तान के अवाम के साथ मिलकर, फोर्सेस के साथ मिलकर, मतलब ये है कि अमन कायम किया, और बेहतरीन एक पाकिस्तान चल रहा था। तो 17 में उनको नज़र लग गई। बानी तो मैं समझता हूँ उन्होंने कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में कहा था कि इस इंडस्ट्री में जितना चाहे पैसा लगाएं, कोई नहीं पूछेगा। बाहर मुल्क मकीन जितने हमारे पाकिस्तानी मुहिब वतन हैं, उनको कहा था कि आप यहाँ पर प्रॉपर्टी ख़रीदें, यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करें, आपसे वजह भी नहीं पूछी जाएगी। जिससे एलाइड इंडस्ट्री से लेके सरिया, सिमेंट, जो हमारी मेन पावर है, सब में एक खुशी की लहर दौड़ गई थी। तो ये आप क्यों नहीं इस तरह के कोई इकदाम कर रहे हैं निसार शाह?
देखिए उसमें आपने देखा होगा ना कि उस वक्त तो वो लंदन से या बाहर ममालिक से कुछ बिजनेसमैन उनके साथ नजर आ रहे थे, और वो जो भी चीज़ें थी उनके लिए थी, और वो कोई पाकिस्तान की आवाम को पैकेज नहीं था। अगर पाकिस्तान के अवाम का पैकेज था तो क्यों नहीं होने दिया? 3.5 साल अगर वो उस वक्त पहले दिन से मुझे याद है कि उस पर उन्होंने बात भी की थी और खुशाइन थी, हमें उस पर कोई एतराज़ नहीं था। हाथ किसने रोका? किसने उसको 3.5 साल में मजबूर किया कि आप इस साइड पे काम ना करें? तो देखें नहीं किया। आप कम अज कम एक किसी शोबे को तो बूस्ट किया ना, तो आप ही कोई एक शोबा ही उठा लें। कहाँ किया आप बताएं ना, कहाँ किया? अगर देखें ना, वो भी एक शोबा है, और उस शोबे में काम क्यों नहीं हुआ? आप बताएं ना, उस शोबे में काम क्यों नहीं हुआ? उसके बाद और बहुत से शोबे थे जिसमें ऐलानात हुए थे, ऐलान के हद तक था। देखिए हम ये समझते हैं कि उसमें बिहार का जो आपका जो क्या नाम है, जेदी क्या नाम है जो बनाया था, वो खुद एतराफ करता, हाँ शबर दे दी। वो कहते मैं जिस पे हाथ डालता था टेलीफोन आ जाता था मुझे, मैं जेल पे हाथ डालता था टेलीफोन आ जाता था। वो तो मेरे ख्याल से चीख के आपके मीडिया पे कह रहे हैं, हम तो नहीं कह रहे हैं। और वो खुद कहते हैं कि मैंने और इमरान खान साहब ने दोनों ने कुछ नहीं दिया इस आवाम को, हमने वो रिलीफ नहीं दिया जो देना चाहिए था टैक्स में या बहुत चीज़ों में। देखिए मैं समझता हूँ कि जो भी हुकूमत आए, देखें ना आज हुकूमत वक्त अगर हमारे PMLN की है या कोलेशन है साथ में, तो हम ये नहीं समझते हैं कि कल किसी हमारी होगी किसी और की होगी, लेकिन पाकिस्तान को होना चाहिए। हमारा तो मकसद पाकिस्तान। आपका मकसद पाकिस्तान में आता, आपका इमरान मिर्जा चूंकि इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपोजिशन की सबसे बड़ी जमात है। सर मूडीज इंटरनेशनल सर्वे के मुताबिक कह रहे हैं कि मईशत बेहतर जा रही है पाकिस्तान की, तो आपकी अपोजिशन का फिर क्या होगा? जी अस्सलाम वालेकुम। देखिए बात ये ना कहिएगा कि सर्वे झूठा है, ये इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं जो कि अपने ग्राउंड रियलिटीज़ पर, फैक्ट्स एंड फिगर पर शाया करती हैं ये तमाम चीज़ें। देखिए मैं आपको बताता हूँ, आप भी इस मुल्क के शहरी हैं, मैं भी इस मुल्क का शहरी हूँ, निसार भाई भी इस मुल्क का शहरी है। आप ये बता दें मुझे कि क्या इस वक्त हम इस पोजीशन में हैं कि बिजली के बिल जो हमें आ रहे हैं, क्या हम खुशी खुशी भर सकते हैं? हमारी दस्तरस से बाहर हुए हैं। आप ये देख लें, पाकिस्तान वो वाहिद मुल्क है जहाँ घर का किराया 30,000 है, बिजली का बिल 50,000 है। ट्रू, ठीक है। आप बच्चों की फीसें भरेंगे या बिजली के बिल भरेंगे? हाँ, अगर इसको इस सेंस में देखा जाए, जैसे मैंने आपको कहा था कि अभी मुहर्रम में एक पेशवा, बोरी कम्युनिटी के पेशवा आए हुए थे, तो उनके साथ जो फॉरेनर्स आए हुए थे, जितने भी आए हुए, उनको यहाँ सस्ताई दिख रही थी। सस्ताई यूँ दिख रही थी कि चूंकि उनकी जो करेंसी जो लेकर आए हुए थे वो पावरफुल है, ठीक है। हमारी करेंसी डीवैल्यू हुई है। इसी तरीके से आप अगर हम $100 लेके जाएंगे बाहर मुल्क, तो वो $100 हमें 28 से 30,000 रुपये का पड़ेगा, और वही इंडिया का अगर कोई बाशिंदा $100 लेके जाएगा तो उनको 6,000 का पड़ेगा। तो बात ये कि आप इस तरीके से देखें कि हमारे पास बाइंग पावर नहीं है। हाँ, अगर ये IMF जो शराइतें रखवा रहा है और ये जो मान रहे हैं जिस तरीके से, ये उनके लिए तो फ्रूटफुल हो सकती हैं, उनके लिए तो अच्छी हो सकती हैं, लेकिन इस आवाम के लिए किसी सूरत से भी सही नहीं है। अगर अच्छी सूरत हाल होती तो ताजिर आज इकट्ठे नहीं होते, और आज की हड़ताल जिस तरह से कामयाब गई है, तो कहने मकसद इसको PTI की सपोर्ट है। देखिए हर उस शहरी की, हर उस जमात की सपोर्ट होना चाहिए जो इस आवाम का दर्द अपने दिल में रखती है, ठीक है। जाहिर सी बात है आवाम पिस रही है। अगर देखिए एहतजाज हर पाकिस्तानी का एक बुनियादी नहीं, आप लोगों पर ये भी तो इल्ज़ाम है ना कि आप ताजिर मासूम लोगों को भड़का के, उनको अच्छे अच्छे ख्वाब दिखा के उनको आपने आगे किया हुआ है। देखिए ऐसी बात नहीं, ताजिर इस वक्त फ्रंट लाइन के ऊपर है। अच्छा, ठीक है, तो आप आते हैं ना फ्रंट लाइन पे? देखिए हम तो आते हैं ना। अच्छा, हम तो आते भी हैं। हाँ। तो हमें कहते हैं ना वो मारते भी हैं। अच्छा, और रोने भी नहीं देते। अच्छा, हम तो आते भी हैं। नहीं तो ऐसे काम ना करें ना कि आपको मारना पड़े। इमरान मिर्जा ऐसे काम ही ना करें, आप सड़कें ब्लॉक ना करें, आप धरने ना दें, अपने हक, आप चोरियां ना करें। देखिए इमरान खान पर ये चोरियों का इल्जाम है। देखिए अपने हक के ऊपर हक लेने के लिए अगर आप एहतजाज कर रहे हैं तो क्या मुझे हक नहीं? क्या मैं इस पाकिस्तान का शहरी नहीं? हाँ बिल्कुल है। और मुझ जैसे हजारों लाखों करोड़ों लोग हैं जो अपने हक के लिए रो रहे हैं। लोग आते भी हैं सड़कों पे, तो आप देख लें कि उनका क्या हशर किया जाता है। मरियम नवाज साहिबा खातून, एक 2 बार के फॉर्मर वजीर आजम की साहबजादी। फिर हमारे यहाँ खवातीन की कितनी रिस्पेक्ट है, पहले ही फुकदान है कि हम खवातीन को हर शोबा में वो लेवल न दे सके। खातून रहनुमा के होटलों के कमरे तोड़े गए,
ان کو گریبانوں سے پکڑ کر جیلوں بھرے گئی، چاہے فریال تالپور ہو. یہ آپ کے دور حکومت میں جب زیادتیاں ہوتی تھی تب آپ کہتے تھے بہت اچھا ہو رہا ہے، دیکھیں بہت اچھا ہو جو رہا آپ ہے، بھنگڑے ڈالتے تھے آپ لوگ. جو آپ تو آپ آج کہیں کہ ہم اپنی غلطی پر پشیمان ہیں اور ہم اہل پاکستان سے معافی مانگتے ہیں، سیاستدانوں سے معافی مانگتے ہیں، اور اگر وہ معافی قبول کریں تو پھر ہم پاکستان میں سیاست آگے کنٹینیو کریں گے. اچھا مجھے ایک بات بتاؤ، چوری چاہے 1 روپے کی ہو یا 1 ارب کی ہو، چوری تو چوری ہے نا. یہ جو آپ کی پاکستان کی جیلیں بھری ہوئی ہیں، ٹھیک ہے، جو آپ کراچی میں جو چور چکے جو بند ہیں آپ کے، ان کے تو پولیس دروازے توڑ کے اندر گھس کے ان کو نکال لیتی ہے، ٹھیک ہے. تو کہنے کا مقصد ہے کہ ہم یہ ڈسکریمنیشن تو نہیں ہونا چاہیے نا. جو ظاہر سی بات ہو، قانون سب کے لیے بالکل ایسا ہی ہے، قانون سب کے لیے ایک جیسا ہونا چاہیے. جو غریب کے لیے وہی امیر کو بھی اسی گرفت میں آنا چاہیے. بالکل ایسا ہی ہے. لیکن یہاں پہ کیا ہے، ہمارے کلچر تھوڑا دوسرا ہے. اچھا، لوگ سمجھتے ہیں کہ نہیں جی ہم امیر ہیں، اور اچھا ہوتا یہی ہے کہ لوگ بچ کے بھی نکل جاتے ہیں اپنے پیسے کے بلبوتے پہ، اسٹیٹس پہ. لیکن خان صاحب نہیں بچنے والے. خان صاحب انہوں نے جو چوری کی ہے ان کا حساب دینا ہوگا ان کو. اچھا چوری آپ مجھے بتائیں، ثابت ہو گئی کوئی ایک بھی چوری آپ ثابت کر کے دکھا دیں؟ 250-300 کیس بنائے آپ کے. وہ جو کیا نام ہے، رانا ثناء اللہ، اس سے پوچھا اینکر نے جی آپ یہ بات چیت کر رہے ہیں خان صاحب سے، تو یہ جو اتنے سارے کیسز ہیں اس کا کیا بنے گا؟ کہہ رہے وہ جو بات چیت تو ہم کر رہے ہیں تو وہ ہوگا، تو وہ کوئی مسئلہ نہیں ہے، کیسز کوئی اتنی بڑی بات نہیں، وہ 1 ہفتے میں سارے جو ہے ختم ہو جائیں گے. اس کا مطلب ہے کہ آپ نے سارے جھوٹے کیسز بنائے ہیں جو 1 ہفتے میں ختم ہو جائیں گے. یہاں تو جو کیسز جو چل رہے ہیں عدالتوں کے اندر 10-10 سال ہو جاتے ہیں، لوگ انصاف کے انتظار میں. ویسے آپ کے اوپر زیادہ مہربان ہے معزز عدلیہ کے معزز جج صاحبان، کیا یہ درست نہیں ہے؟ آپ پر مہربان ہیں، آپ کے کیسز بھی ختم ہو رہے ہیں. دیکھیں ہم نہیں، دیکھیں کیسز ختم، مجھے آج بھی یاد ہے اس سے پہلے کے جو کچھ معزز جج صاحبان تھے وہ تو تڑیاں لگاتے تھے. دیکھیں میں آپ کو بتاؤں، دیکھیں بدقسمتی سے یہ کہتے ہیں کہ کفر کا نظام تو چل سکتا ہے لیکن ناانصافی کا نظام نہیں چل سکتا، ٹھیک ہے. ابھی پچھلے دنوں آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہمارے اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز جو تھے، ان کا جو انہوں نے جو لیٹر لکھا تھا اس سامنے آیا. انہوں نے کیا لکھا تھا؟ جی ہم پہ فیصلے امبوز کروائے جاتے، ٹھیک ہے. جب آپ فیصلے امبوز ہوں گے تو آپ کس طریقے سے انصاف آپ سوچ سکتے ہیں؟ یہ جو جج صاحبان یہ کہہ رہے ہیں تو پہلے تو ان کو اس منصب سے استعفیٰ دینا چاہیے کہ آپ اگر پریشر برداشت نہیں کر سکتے، میں توہین عدالت کے زمرے میں نہ آ جاؤں، میں ان سے وہ کہتے ہیں نا جان کی امان پاؤ. اگر آپ لوگ یہ پریشر لیں گے اور آپ پھر آ کے کہیں گے کہ ہم فیصلے کروائے جاتے ہیں تو یہ اس کا مطلب آپ غلط فیصلے کرتے ہیں. نہیں اس کا، لیکن دیکھیں یہ بات تو ثابت ہو گئی نا. اس کا مطلب ہے غلط فیصلے بھی کروائے لیے جاتے ہیں ان سے، لیکن کم سے کم ان کی آواز اٹھانے سے یہ بات تو ثابت ہو گئی نا کہ یعنی کہ کوئی ایسی طاقت ہے جو آپ کو فیصلے کرنے پہ جہاں سے فیصلے لکھ کے آتے ہیں. وہ کون سی طاقت ہے؟ ظاہر سی بات ہے اسٹیبلشمنٹ لوگ ہوں گے نا، ان سے پوچھا جائے ججوں سے، انہوں نے تو باقاعدہ نام بھی نہیں ہے. تو وہ اسٹیبلشمنٹ سے ہی تو خان کہہ رہا ہے میں بات کروں گا، تو بات ان سے کیوں کر رہے ہیں؟ سیاستدانوں سے بات کریں. آصف علی زرداری موجود ہیں، شہباز شریف صاحب موجود ہیں، یہ ہے نا، ان سے بات کریں. دیکھیں مجھے ایک بات بتائیں، بات یہ آپ سمجھتے ہیں کہ جو یہاں پہ اس وقت ان کی اتنی اسٹرینتھ ہے؟ نہیں ہے. چلے آپ کی بات مان لیتے ہیں نا، پی ٹی آئی والوں کی بات تھوڑی دیر کے مان. تو پھر آپ جب اسٹیبلشمنٹ سے بات کر رہے ہیں ان کو آپ کہتے ہیں آپ سیاست میں نہ آئیں، پھر آپ انہی سے بات کر رہے ہیں. یہ منافقت نہیں ہے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ یا تو آپ ایک طرف ہو جائیں نا، آپ فوج کو کہہ رہے ہیں آئے بھی بات بھی کریں، پھر آپ کہہ رہے ہیں آپ کیوں آ رہے ہیں؟ دیکھیں بات یہ ہے، فوج جو ہے وہ تو ہمارے ظاہر سی بات ہے ہمارے ملک کی فوج ہے، ہمارے سر آنکھوں پر ہے. ہمارے فیض کا فیض جب آپ کے سر پر تھا، آپ کی حکومت پر تھا، پارلیمنٹ میں ان کے کمرے تھے، ان کی طاقت تھی، پوری حکومت وہ چلاتے تھے. دیکھیں آج وہ بھی چلا گیا. دیکھیں میں آپ کو ایک بات، کیا اس کے بعد عمران خان کی باری ہے کہ وہ حساب دیں گے 9 مئی کا؟ ہم تو یہ کہتے ہیں کہ ہر ادارے کے اندر سزا اور جزا کا عمل ہونا چاہیے، ٹھیک ہے، اور بالکل صاف شفاف ہونا چاہیے. عمران خان نے لوگوں کو اکسایا، لوگوں کو کہا جیش کی طرف جائیں، چلے سارے کیس آپ کے لیے جھوٹے ہیں. کیا یہ دہشت گردی انہوں نے نہیں کی؟ ملک کی سالمیت کو داؤ پہ نہیں لگایا، بھارت اور دیگر طاقتوں کو خوش نہیں کیا؟ ایسا مجھے بتا دیں جو کہتے ہیں کہ جی آپ جو ہے حملہ کریں 9 مئی جس طرح سے یہ کہتے ہیں، آپ مجھے ایک بھی کوئی پولیس کا سپاہی تک بتا دے جس کو کوئی زخمی ہوا ہو یا کسی کو اس طرح کو جو ڈنڈا بھی لگاؤ، ایک پولیس ایک سپاہی بھی بتا. اچھا عمران مرزا کچھ بھی نہیں، کراچی سے آپ کا تعلق ہے، آپ شرمندہ ہیں 9 مئی ہوا، آپ شرمندہ ہیں، ہم نے کیا اس کا داغ پی ٹی آئی پر ہے جو کہ سر ایکسل سے بھی نہیں دھل رہا. دیکھیں بات یہ ہے کہ ہم نے تو کیا ہی نہیں نا، ہم تو آپ نے کیا ہی نہیں. تو عمران خان کی وہ ویڈیو آپ کو بھیجوں جس پہ کہہ رہے ہیں کہ میں جا رہا ہوں اور اگر مجھے پکڑا گیا. ایسا دیکھیں احتجاج
احتجاج میں اور اس میں دیکھیں انہوں نے احتجاج کے لیے بولا تھا اور احتجاج کرنا ہمارا بنیادی حق ہے. تو احتجاج کرتے نا, آرمی کی تنصیبات کیوں توڑی؟ نہیں کچھ بھی نہیں توڑا. شہداء کے مجسمے کیوں توڑے؟ بھی نہیں توڑا. آپ نے وردیاں کیوں لہرائی؟ ایسا کچھ بھی نہیں کیا. یہ کون لوگ تھے؟ آپ کے لوگ تھے. شہریار آفریدی کہہ رہا ہے جی ایس ٹی کی طرف چلو. آپ نے ایک اور بھی بات بولی ہے, خان صاحب نے بولا آپ اعتراض کریں. ایک بھی میرا کارکن اگر ایک بھی کارکن نہیں, شہریار آفریدی آپ کا رہنما خود کہہ رہا ہے. چھوڑ دیں آپ یاسمین راشد دوسرے جو سب نے بولا تھا کہ ہمیں اس طرف نہیں جانا ہے, وہ خان صاحب نے ایون بولا ہے کہ اگر میرا ایک کارکن بھی اگر ملوث ہے. کون لوگ تھے؟ تو میں معذرت. کون لوگ تھے وہ جو پی ٹی آئی کے جھنڈے ہاتھوں میں لے کے نکلے؟ لینڈ تھا. کون لینڈ تھا؟ کون تھے؟ کون تھے؟ نون لیگ کے تھے. انہی کے لوگ ہوں گے وہ. آپ دیکھیں نا, آپ فوٹو دے دی. دوسری بات میں آپ بتا دوں, ابھی کارساز کے اوپر واقعہ ہوا ہے, لڑکی نے رون دیا, ٹھیک ہے, اس کے بعد آپ دیکھیں ود ان 5 منٹس رینجرز ساری آ گئی تھی, ٹھیک ہے, وہاں تو گھنٹوں گزر گئے تھے. لاہور میں کیوں نہیں آیا بھائی کوئی سیکیورٹی والا؟ کیوں؟ یہ سوالی نشان نہیں ہے لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے اوپر. پھر چلے ٹھیک ہے سر, وہ لیگی تھے نثار شاہ صاحب. دیکھیں میرے بھائی بڑے ساتھی ہیں ہمارے لے کے لیگی تھے پورے پلان. میں نے یہ نہیں بولا کہ لیگی تھے, میں نے کہا نا ہمارے لوگ نہیں تھے, انہی کے. میں نے بولا تھا جو لوگ ہوں گے میں نے تو نہیں بولا کہ. تو پھر کون تھے؟ چلے یہ بتا دیں ہوں گے. کون ہوں گے؟ فرشتے تھے. کریکٹرز ہوں گے ہائر کیے. which kind of character؟ کسی پارٹی سے تعلق ہوگا نا ان کا, اسٹیبلشمنٹ سے تعلق. میں نے الزام, میں نے یہ نہیں بولا. تو پھر کون تھے؟ یا تو آپ کے تھے, آپ بولے ہمارے تھے. ہم نے تو اپنا حوصلہ رکھیں. ہمارے نہیں تھے, کوئی اور لوگ تھے. اور لوگ ثابت کریں نا آپ لوگ, پھر حوصلہ رکھیں نا, نام انویسٹیگیٹ کریں. آپ کہیں کہ انویسٹیگیٹ کریں, دیکھیں ان کے فوٹیجز موجود ہیں اور بہت سے کریکٹرز تو سامنے بھی آ رہے ہیں. ہاں شاہ محمود قریشی کو صاحب کو ایک دھکا دے رہا تھا بندہ, چلے ٹھیک ہے, اس فوٹیج میں بھی نظر آیا. ہاں حکومت آپ کی ہے. یہ معمہ, یہ گتھی سلجھ نہیں رہی اور پی ٹی آئی کو 9 مہینے بہت ڈیمیج کیا ہے. بینگ ان کی پولیٹیکل صاحب کو, ان کے لوگوں کو بڑا ڈیمیج کیا گیا ہے. گرفتاریاں ہوئی ہیں بندوں کی, بندیوں کی, ہر طرح کے بندوں نے ابھی تک جیلیں صوبتیں فیس کر رہے ہیں. اور جو ہوا اچھا نہیں ہوا, لیکن ایسے 9 مئی کے واقعات فیوچر میں نہ ہو. انصاف کے حصول کو بہتر بنانا بھی حکومت وقت کی ذمہ داری ہے. دیکھیں میں آپ سے آپ کی حمایت کرتا ہوں بات کی. میرے بھائی نے کہا نا کہ وہ پی ٹی آئی کے نہیں تھے. دیکھیں آپ یہ بتائیں کہ اس سے پہلے جو جتنی بھی ان کی نیوز آتی رہی یا ان کی دھمکیاں تھیں کہ وہ کلیئر تھا کہ ہمارے ریڈ لائن ہے, ٹھیک ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ بیانات کے حد تک تو چلو پولیٹیکلز میں ہوتا ہے سیاست میں, لیکن اس کے بعد جب یہ بتائیں کہ جس وقت 9 مئی ہوا, وہ میرے بھائی کہہ رہے ہیں نا کہ وہ ایک ہماری لیڈی ہے یہاں پر, وہ ایکسیڈنٹ انہوں نے کیا اور ان کے رینجرز پہنچی اور وہ انہوں نے تو حملہ ہی رینجرز پہ کیا. تو وہ موجود تھی, کیا نا. دیکھیں نا وہ جو آرمی کی جو تنصیبات پہ حملہ ہوا تو آرمی موجود تھی. اور آپ فوٹیج میں دیکھیں وہ بات کر رہی ہے ان کے ساتھ, ان سے بات کر رہے ہیں, ان سے منتیں کر رہی ہیں کہ آپ باہر جائیں, ادھر جائیں. آپ دیکھیں نا اس کے فوٹیجز تو بہت ہیں. میرے خیال سے ایک پروگرام آپ نے کیا تھا, آپ نے اس میں بڑے بڑے دکھائے بھی تھے میرے خیال سے, آپ کو شاید یاد ہو یا نہ ہو, میں آپ کو یاد دلا دوں. میرے بھائی نے یہ بات کی, میں یہ کہتا ہوں کہ جو ہوا غلط ہوا. اور میں سمجھتا ہوں کہ 2013 میں محمد نواز شریف کو جب نکالا گیا تھا تو کسی ہم نے بیان کے حد تک اپنے مطالبات پیش کیے تھے کہ پاکستان کو اس طریقے سے نہیں چلایا جا سکتا. 5-6 لوگ بیٹھ کے کچھ فیصلے 20 کروڑ 23 کروڑ عوام کے نہ کریں. اور بہت سے ہمارے اختلافات تھے جس کو ہم نے اپنے بیان کے حد تک رکھا, لیکن ہم تنصیبات سے گزرتے ہوئے گئے. لیکن ہمارے قائدین کا ہمیں یہ حکم تھا کہ کسی بھی صفائی کو ہاتھ نہیں لگا. صفائی ہمارا اثاثہ ہے. اس پاکستان کا جو سب سے بڑا اثاثہ ہے وہ ہمارے یہ صفائی ہے. یہ جو ہم نیند کرتے ہیں, آرام کرتے ہیں, یہ ہمیں ہمارے قائد کا, ہمارے محمد نواز شریف کا یہ حکم ہوتا تھا. ہر وقت وہ اپنی بریفنگ میں یہ کہتے تھے کہ میرا ساتھی نہیں ہوگا کہ جو, ہاں ضرور جنرل سے اختلاف تھا, کچھ جرنل سے اختلاف تھا, اس پہ وہ بات کرتے تھے, لیکن وہ کارکن کو نہیں, وہ خود کہتے تھے. اور وہ ریکارڈ پر ہے کہ ان جنرلوں کا نام ہے, اور وہ ریکارڈ پر کہ وہ جنرل جیل میں ہے, آج اریسٹ ہیں, گرفتار ہیں, موجودہ. دیکھیں نا جنرل فیض صاحب کی بات کریں, 9 مئی کے اندر جو پلاننگز تھیں تمام پلاننگوں میں شامل کون لوگ تھے کہ آ جائیں ہم آگے سے. پھر یہ دیکھو, یہ اس اسٹیبلشمنٹ فوج کا بہت بڑا کہ اس ملک کو دیکھو ایک بہت بڑے جنگ سے بچایا. دیکھو عوام جہاں نکلتی ہے نا, عوام کے ساتھ اگر یہی سپاہی ہمارے سے کچھ کرتے, اللہ نہ کرے, تو آپ سمجھتے کیا ہوتا, اس طرف بھی گولی چلتی, اس طرف سے گولی چلتی, ادھر سے کیا ہوتا, بہت مسائل ہوتے,
वो पाकिस्तान आज इस हालत में जो आज देख रहे हैं, जो आज आप कह रहे हैं ना हम पे टैक्स ना लगाओ, रोटी इतनी की है, पानी इतने का है, तो फलां चीज नहीं है, मैं नहीं समझता, अल्लाह ना करे मेरे मुंह में मतलब इमरान खान मुल्क की सालमियत को दांव पे लगा चुके थे और अब देखे उसकी सजा $2 तो लूट के लेकर आए, बिल्कुल लूट के, वो अलग डिबेट में थे, अलग डिबेट है, वो लूट के लेकर आए। को आप साबित करें, आप साबित करें ना, आपके 3.5 साल हुकूमत आप साबित करें, आपने तो उसको प्रोटोकॉल दिया था, आपने तो प्रोटोकॉल काबिने में प्रोटोकॉल दिया था जी, आप $22 अरब के बंदे को बाहर भेज रहे हैं आराम से, प्यार मोहब्बत में यार, आप नवाज शरीफ साहब को आप भी पूछे भेजा था, शहबाज शरीफ साहब, नवाज शरीफ साहब। सुनिएगा, फिर उसके बाद आप आज बात करते हैं कि 9 मई नहीं हुआ। यार मेरे भाई आपकी सियासत नहीं हुआ है, वो लोग कह रहे हैं हमारे नहीं, इन्होंने पीटीआई नहीं ना, अब पीटीआई के अलावा ये बताएं कि एक ही जैसा हमला कराची बनौड़ा से लेके गिलगित बल्तिस्तान तक पूरे पाकिस्तान में एक जैसे सेम हमला होता है। फिर वो जो मेरे हमारे वो है एमएनए, वो जो था जो बोरके में पता नहीं कि पकड़ा है या भागा है, पता नहीं स्वात वाला मुराद सईद साहब है कहाँ, सुनिएगा, मुराद सईद साहब का वीडियो आप सुने, ऑडियो वीडियो, वो कहते हैं आपको जो प्लान बताया गया है, निकलो प्लान जो बताया अपने इस पे पहुंचो। फिर शेरियार की आप सुने, वो जीएचक्यू के लफ्ज कह रहा है, जीएचक्यू पे जाओ, मैं जीएचक्यू पे निकलो पहुंचो। देखिए ये मैं नहीं कहता कि गलत अच्छा हुआ है, गलत हुआ है, मेरे भाई इसमें नहीं होंगे, लेकिन अलीम आदिल शेख यहाँ थे, इस रोड के ऊपर थे, डाटा लगाया हुआ था, मेरे भाई है, मेरे कुलीग है, मेरे साथ सियासत की है उन्होंने 30 साल, मैं उसके चेहरे को, और देखिए मेरी बात सुने, आज वो अगर चुप है और या कुछ सी चीजें हैं, ये उसी की सजा है, ये भी सजा है। पॉलिटिकल जब बात सियासतदान नहीं करे और घर में बैठा हो अगर जैसे ये बड़े मसाइल होते हैं। आज आपके गौर साहब भी और वो आपके जो है ना बहुत लोग जो है ना, हमारे अयूब खान का जो बेटा है पोता, वो जो हारा हुआ है, सुनिएगा हारा हुआ है, अभी उसके उसने स्टे लिया हुआ है, अरे देखिए स्टे लिया हुआ है, बोल रहे यार खामोश हो रहा, अरे भाई वो तो नहीं, जेल काट कर देखो मेरी बात सुनो, शेर अफजल मरवत अगर ना हो ना, तो हमारे यहाँ जो मज़ाहिया जो एक फिल्में आती थी हमारे यहाँ मज़ाहिया, अब रोज है ना, कभी इमरान खान साहब उसको निकाल लेते हैं, कभी उसको जब भी पाते हैं, कभी उसकी बहन कहती है कि ये तो पता नहीं कौन है, ये तो देखो वो क्या कर रहा है वो आपको बाद में पता चलेगा, आपको अच्छी न्यूज मिलेगी उसके मुतालिक कि वो क्या कर रहा है, वो अयूब खान का पोता जो हमारे वो क्या कर रहा है, और वो जो हमारे गौर बेहतरीन एक एडवोकेट थे, पता नहीं कहाँ से आ गए चेयरमैनशिप के चक्कर में। देखिए मैं बताऊं आपको, कुछ भी नहीं हो रहा है, बेगम हो जाए। 9 मई का केस बिल्कुल क्लियर है, साफ सुथरा है, आईना है, और इंशाल्लाह अनकरीब उसकी जो है ना रिजल्ट आपको आएंगे कि कौन कौन इसमें मेन किरदार था। इमरान खान खाली कारकुनों पे नहीं जाएगा, देखो हमारा भी मुतालबा है कारकुनों पे नहीं जाएगा। देखें मैं समझता हूँ कारकुन को वरगलाया गया, और जिन लोगों को वरगलाया उन्होंने माफिया नामे भी दिए, रोते रहे। आप बात करते हैं क्या इमरान खान साहब की जो सबके उसके भांजे हैं, कहां पर है वो वर्दी का आपने पहनाई थी उसको, वो जो वर्दी आप पहना रहे थे उसको, उसका बाप आज क्या कह रहा है कि मेरे बेटे को किसने, उसने बोला बाप को छोड़ दिया था, उसने अपने मामू को लिया, और आज उसका मामू कहता है कि जी हम में से कोई हो तो उसको मैं पार्टी से भी बाहर कर दूंगा, उसको ये कलेक्टर कर दूंगा। देखिए ये होगा, आ रहा है आराम से, प्यार मोहब्बत से, आपका हर चीज जो कानूनी होगी तरीके से माफी तलाफी अगर पीटीआई करे तो बस एक्सेप्ट करे ना। किस चीज की माफी तलाफी? अगर वो 9 मई पे पशेमान है, वो तो रोज माफी मांग रहा है। अच्छा, रोजाना ये एस्टेब्लिशमेंट बात कर रहे हैं, क्या है ये, इसका मतलब क्या है? हाँ। नहीं आप बताएं क्या एस्टेब्लिशमेंट क्या देगी उनको? हाँ। क्या उठा के लाके प्राइम मिनिस्टर बना देगी? नहीं, वो कह रहे हैं मुतालबे उनके कि ये जाली हुकूमत है। वही वो हुकूमत छोड़े, हुकूमत की बात है, हुकूमत की, अच्छा ये हुकूमत के चक्कर में, ये चक्कर में, अच्छा ये सामने, अरे भाई हुकूमत तो बात आ जाए तो छोड़ दे, हुकूमत सोचे ही ना, हुकूमत के तो दिमाग से निकाल रहे हैं कुछ लोगों के लिए, कुछ लोगों ये पाकिस्तान को मिली है। ये देखो ये उन एजेंटों को नहीं मिलेगी, ये एजेंटों को नहीं मिलेगी, ये अब माफी तलाफी का मामला है। ये जो बात कर रहा हूँ और करूंगा, और आप देखे ना ISPR का जो बयान आता है क्या हुकूमत का आता है? वो देखे ना जो बात है, वो कहते हैं हमारी बात बताओ, हम पे हमला कैसे हुआ है, आपने किसके कहने पे किया है, और हमारे पास सबूत मौजूद है, फैसले अंदर होंगे। अब तो वो मांग रहे हैं कि हमें अंदर इसको दो, जैसे जनरल फैज को लिया है, आप वो अभी कह रहे हैं कि हमें दो। इमरान खान कैसे, वो तो सिविलियन है ना, इमरान खान नहीं ले सकते उसके, आपने बिल्कुल ले सकते, क्योंकि ये जितना बड़ा जो हुआ किसके कहने पे हुआ। लेकिन कल फिर अगर उन्होंने मांग लिया नवाज शरीफ को, मांग ले, पहले भी लिया,
हाँ पकड़ा था, हाँ बिल्कुल पकड़ा था, रखा था अपने पास, रोशनी भी नहीं थी। नवाज शरीफ साहब कहते हैं कि जब रोटी देते थे तो ऐसे फेंक के जाते थे। आप क्या बात कर रहे हैं, एक दफा नहीं, यहाँ भी है वो स्टिक रख के बात की। इमरान खान इस्तीफा नहीं दी थी। अच्छा हाँ, ये छोड़े बातों को, आपके प्रोग्राम के ऊपर टाइम नहीं हो, इसके बड़ी लंबी डिबेट है। ये बात सुनो, हम बिल्कुल चुके हैं, हमने किसी पे हमला नहीं किया, हमने अपने फौज पे हमला नहीं किया, अपने सफाइयों के जज्बे नहीं तोड़े। फौज के सफाई हमारे पाकिस्तान अगर है तो फौज की वजह से, लेकिन कुछ जर्नलों से इख्तलाफ हो सकता है, हमारे भी हो सकता है, इमरान आइंदा भी हो सकता है। ओके, इमरान मिर्जा साहब, आपने सुना डिटेल में कि निसार शाह कह रहे हैं कि हम जो नवाज शरीफ साहब हैं वो भी ज़ेर अताब रहे हैं। उन्होंने कहा कि वो रोटी फेंक के, इसका मतलब ये उनकी बातों से जो मैंने अक्स लिया कि खान साहब तैयार हो जाएं, उनके साथ भी ये सब कुछ होना है। और अभी तक आप लाडले हैं अदलिया के और इदारों के, जो बाकी वज़राए आज़म फेस कर चुके हैं, आपके बानी को भी करना है। देखिए मैं आपको बताऊँ, लाडला अगर आप कह सकते हैं तो आवाम का लाडला है, ठीक है। अच्छा। अदलिया से हमें फ़र्क नहीं पड़ता, ना हमें किसी दूसरे इदारे से फ़र्क पड़ता। हम उनसे इंसाफ की तवक्का रखते, इंसाफ मिलेगा तो वेल एंड गुड। अच्छा, आवाम के लाडले यूँ हैं, जो इस वक्त रिजल्ट आया है, इन्होंने तो हद तक इम्कान कोशिश करी कि PTI को एक सियासी जमाती जो है उन्होंने ख़त्म करने की कोशिश करी और ख़त्म किया। उसके बाद इन्होंने बल्ले का निशान छीन लिया। उसके बाद इन्होंने मुख्तलिफ जितने भी थे जो हमारे उम्मीदवार थे हिमायत याफ्ता, PTI की जो हिमायत याफ्ता थे, उनको मुख्तलिफ निशानात दे दिए। लेकिन फिर उसके बाद हमारे जो उम्मीदवार थे उनको उठा भी लिया गया, जो हमारे कारकुनान थे जो काम कर रहे थे उनको भी उठा लिया गया। हमें जो किसी को कहते हैं ना लेवल प्लेइंग फील्ड तो क्या हमारे, मतलब हमें फील्ड भी हमारे पाँव के नीचे से, ग्राउंड ही नहीं था आपके पास, ग्राउंड ही नहीं था हमारे पास। हाँ। लेकिन उसके बावजूद भी आप देख लें, जो रिजल्ट आया, 180 सीटें हमने विन करी पूरे पाकिस्तान से, नेशनल असेंबली की विन करी। और उसके बाद उसको जिस तरीके से चेंज किया गया, जो 16 जमातों की पार्टी थी, तो फिर उसको इमरान मिर्जा, एक सवाल बनता है, देखिए ये हुकूमत जाली है, ये हुकूमत जाली है, बिल्कुल एग्जैक्टली जाली। तो इस जाली ऐवान में आपके लोग क्यों बैठे हैं? देखें, हम जो बैठे हुए, हमें इंसाफ के लिए हम सुप्रीम कोर्ट गए, आपके सामने अभी 13 जो फुल बेंच बैठा हुआ था, ठीक है, सुप्रीम कोर्ट को, उसमें से 8-5 से फैसला आया। उन्होंने कहा जी इनकी जो रिजर्व सीट्स हैं वो उनको दी जाएं, ठीक है। हमें 80 रिजर्व, इमरान खान को 9 में उसको देखिए सजा हो जाएगी, हम अपनी सीटें या होगी। अगर इमरान खान को 9 मई में सजा हो जाती है, PTI क्या करेगी? फिर एक और 9 मई करेगी। देखिए बात ये, इमरान खान साहब तो उस वक्त मौजूद ही नहीं थे, वो तो कैद में थे, जेल में थे, उनको तो अरेस्ट कर लिया था ना, 9 मई को तो अरेस्ट किया था। नहीं तो सारा ये तहश तो उनकी वजह से हुआ, उन्होंने वर्गलाया ना लोगों को। देखिए एहतजाज किसी भी सियासी जमात में, कल को नवाज शरीफ के साथ कोई बात होगी तो जाहिर सी बात है कारकुनान या इनके जो ओहदेदार थोड़ी देर के लिए, वो अपने रिएक्शन सोच लेते हैं। अगर सिचुएशन नजर आ रही है, देखिए फैज का जो मामला था वो क्लोज हो गया है, देखिए, और फैज हुकूमत के खास आदमी थे। अच्छा देखिए, जो लोग बाहर थे, आप ये मुझे बताएं, जो नॉमिनेट थे बाकायदा FIR में 9 मई की, उनको कैसे छोड़ दिया? वो आए, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करी, उन्होंने कहा जी हम जो इस्लामाबाद प्रेस क्लब में जाते थे, उन्होंने जी हमारा नहीं तो उन्होंने छोड़ दी, 9 मई का मजम्मत करते, मैं इस पे जनाब वो जो है वो आराम से वो फिर चले फिर मैं उससे पहले कैद में देखे ना, अगर PTI, ये कैसा कानून, अगर PTI रियासत और मुल्क दुश्मन में इन्वॉल्व होगी तो हर मुहब्बे वतन पाकिस्तानी ऐसी दहशतगर्द जमात से साइड हो जाएगा। अच्छा मुझे बताएं, अगर PTI मुल्क दुश्मन होती, ठीक है, कुछ चीजें होती है ना सामने ही आपके। अभी आप ये देखें कि उस वक्त जब हमारी हुकूमत गिराई गई है, ठीक है, उस वक्त जो हमारे जो इत्तेहादी थे जो हमसे अलग हुए, उन्होंने कहा जी हम महंगाई से जो है अवाम हमसे सवाल करती है, महंगाई बहुत हो गई, लिहाजा हम PTI से अलहदा हो रहे हैं, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ कि उस वक्त जो $150 का डॉलर था आज 300 का कर दिया, ठीक है। उस वक्त जो आटा आपका था 50-55 रुपए का था, वो 150 पर आ गया आपके, ठीक है। और जो आपका पेट्रोल का, सॉरी मैं इमरान मिर्जा साहब, मैं एक कॉल ले लूं इस वक्त हमें ज्वाइन किया है अजीज अवान साहब ने, आप एक्सपेंस सोसाइटी के चीफ ऑर्गेनाइजर है, खुश आमदीद कहेंगे सर शो में।
आवान साहब, क्या आप सुन सकते हैं? जी जी सुन लो। आवान साहब, पहले तो मुझे ये बताएं कि ये ताजिरों ने हड़ताल की है पूरे मुल्क में, हमारे जरा ये बता रहे हैं न सिर्फ जमात इस्लामी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की भी सपोर्ट है इन ताजिरों को, और क्या ये हड़ताल कामयाब हुई है? क्या इस हड़ताल का कुछ नतीजा निकलेगा जो आज ताजिरों ने की थी? देखिए, जो ताजिरों की हड़ताल है उनके अपने कुछ FBR के तहफ़्फ़ुज़ात हैं जो मैं समझता हूँ कि दूर करने चाहिए। अगर उसका सियासी फायदा PTI उठा रही है या जमात इस्लामी या कोई और सियासी जमात भी उठाना चाहती है तो वो नहीं, ऐसा होना चाहिए। उनके दौर में भी तो इसी तरह के मामला होते रहे हैं। अलबत्ता ये है कि ताजरों के जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं वो दूर होने चाहिए, उनको खत्म करना चाहिए और उनको बिठाना चाहिए, और वो चीज चाहते हैं वो होनी चाहिए। इसलिए कि देखें, सियासी जमातें जो होती हैं वो तो PTI होगी या जमात इस्लामी होगी, वो अपने आप को इसका क्रेडिट देने के लिए पैसा ले सकती हैं और इस्तेमाल भी ताजिरों को कर सकती हैं, क्योंकि ताजिरों के मसाइल हैं इस वक्त। ये तो एक ऐसी बात नहीं है कि नहीं है, लेकिन मौजूदा हुकूमत को चाहिए कि जिस तरह उन्होंने तो लोगों को लगाया हुआ जो ताजरों में से ही है, कोऑर्डिनेटर बने हैं, वो उनको बैठ के तो उनके साथ बातचीत करें और उनके मसाइल का हल निकालें। अच्छा, ये भी मुझे बताइएगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इमरान मिर्जा साहब स्टूडियो में मौजूद हैं। वो ये कह रहे हैं कि 9 मई में हमारे लोग नहीं थे, वो कोई और लोग थे, वो क्या है, वो नून लीग के थे या कुछ और कुव्वतों के थे। हम लोगों ने 9 मई नहीं किया, ना हमारी कोई इंटेंशन थी, ना हमारे बानी की इंटेंशन थी। क्या आपको लगता है मौजूदा हुकूमत 9 मई की गुत्थी सुलझा के फिर रुखसत होगी? देखिए, बात ये है कि ये बातें करनी बड़ी आसान है। पहली बात तो ये है कि 9 मई के ऊपर 2 दफा तो बानी PTI ने खुद एतराफ कर लिया है कि उन्होंने इस तरह की डायरेक्शन दी थी। और दूसरा ये, अगर उन्होंने नहीं भी कहा तो क्या वो लोग जो थे, जो जैसे जना उसके बाहर जो लोग मिले हैं या जिनकी वीडियो काले वहाँ पे मौजूद है, ऑडियो काले मौजूद है, वो नून लीग के थे, अपना मेंबर, या PTI के थे या किसी और सियासी जमात के थे, जिनके थे उनको सजा मिलनी चाहिए। और मेरा ख्याल है कि अब ये जानबूझ के इसको डिले करने के लिए इस तरह की जाए। नादरा ने सारी वेरीफाइड की हुई है, सब लोगों का वहाँ पे मौजूद है, वहाँ पे तो रिश्तेदारों का भी मौजूद है, वर्करों का होना भी मौजूद है, और एक वीडियो बनी हुई है, उससे कैसे इनकार किया जा सकता है। अलबत्ता ये है कि मौजूदा हुकूमत जो है वो कुछ करे या ना करे, पाकिस्तान एक्समैन सोसाइटी का ये मुतालबा दूर है कि 9 मई के मुलजमान को किसी सूरत भी माफी नहीं मिलेगी। उनको हम जरूर सजा दिलवाएंगे ताकि आइंदा किसी की जरूरत ना हो कि वो इस तरह का वाकया पेश कर सके। हुकूमत ने योम स्याह के तौर पर मनाने का कहा था, मुझे याद है उस वक्त शहबाज शरीफ ने कहा था कि 9 मई इस मुल्क का योम स्याह है, ब्लैक डे के तौर पर हर साल मनाया जाएगा, जिस दिन मुल्क की सालमियत को दांव पे लगाने के लिए एक पॉलिटिकल जत्थे ने कोशिश की थी। लेकिन क्या वजूहात है कि अदलिया से लेके हुकूमत वक्त संजीदा नजर नहीं आते, और अदलिया ने कहा है कि PTI का जलसा होके रहेगा, और अदलिया ने सरजनिश भी की है इंतजामिया की। आपको नहीं लगता कि अदलिया में भी ग्रुप है? देखिए, हो सकता है उनमें भी ग्रुप हों जो कि नए से नए फैसले दे देते हैं। बात यह है कि जो मौजूदा हुकूमत है वो इस मामले में इसलिए कुछ ज्यादा नहीं कर सकती कि ये मामला अदालतों में है, और जहाँ तक PTI के जलसा करने का तल्लक है तो वो करें जलसा। अभी उन्होंने जलसा खुद रख के खुद ही कैंसिल कर दिया, खुद ही वो रखते हैं खुद ही कैंसिल कर दिए। अलीमा खान ने तो खुद कह दिया, यहाँ तक कह दिया है मीडिया के सामने आके कि ये जो हमारी टीम है ये चाहती नहीं है कि बानी PTI बाहर आए, और ये उसके साथ सिंसियर नहीं है, लिहाजा मुझे खुद में कान में निकलना पड़ेगा, मैं खुद जलसे करूंगी, मैं खुद लोगों से राब्ते करूंगी। पहले ये अपने अंदर उन लोगों का तो पता कर लें कि वो इनके साथ हैं भी कि नहीं है, मुखलस भी हैं कि वही बानी PTI को सजा कराना चाहते हैं या वो नहीं चाहते जलसा करवाना। आए दिन जलसा रखते हैं फिर कैंसिल कर देते हैं, फिर जलसा रखते हैं फिर कैंसिल करवा देते हैं। कोई ना कोई बहाना होता है तो एक
کر کے دیکھ لیں, شوق پورا کر لیں. لاسٹ مجھے یہ بھی بتائیے گا, بلوچستان کی صورتحال بڑی گمبھیر تھی, لا انفورسمنٹ ایجنسیز نے آپریشن اسٹارٹ کر دیے ہیں, دہشت گردوں کا کلا کما کیا جا رہا ہے, اور جو وہاں پہ ٹرانسپورٹرز ہیں ان کو سہولیات بھی دی جا رہی ہیں. کیا کہیں گے یہ اچانک کہاں سے یہ ابھر آتے ہیں دہشت گرد, اور بلوچستان میں امن کیسے آئے گا؟ دیکھیں یہ اصل یہ بات ہے جو آپ نے ابھی کی ہے. بات یہ ہے کہ جب آپ کے ملک کے اندر ایسی سیاسی جماعتیں ہوں گی, ایسی لسانی جماعتیں ہوں گی, ایسی مذہبی جماعتیں ہوں گی جو یہ لباسیں اوڑھ کے تو ملک کو کمزور کرنا چاہتی ہوں گی, تو پھر دشمن کو آپ کو ختم کرنے کے لیے زیادہ جدوجہد نہیں کرنی پڑے گی. مجھے بتائیں کتنی سیاسی جماعتوں نے, کتنی مذہبی جماعتوں نے, یا پی ٹی آئی نہیں, کتنا اس کے اوپر احتجاج کیا ہے جو کچھ بلوچستان میں ہوا ہے, مجھے یہ بتائیں. اے پی کے وزیر اعلیٰ نے کتنی اس کی مذمت کی ہے. ہم یہ جنگ لڑ رہے ہیں, ہماری افواج پاکستان لڑ رہی ہے, ہمارے قومی سلامتی کے ادارے یہ جنگ لڑ رہے ہیں, اور روزانہ شہادتیں ہو رہی ہیں. انشاءاللہ تعالی فتح بالآخر وہ افواج پاکستان کی ہوگی, پاکستان کی ہوگی, پاکستان کی عوام کی ہوگی, اور ہم اس دہشت گردی سے نکلیں گے. لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ کسی کو نیچا دکھانے کے لیے, مطلب موجودہ جو گورنمنٹ ہے اس کو کمزور کرنے کے لیے, نیچا دکھانے کے لیے ایک جو سیاسی جماعت باہر بیٹھی ہے وہ چاہتی ہے کہ اس طرح کے واقعات ہوں تاکہ وہ کمزور نظر آئے. حالانکہ ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ ہمارے لوگ ہیں جو شہید ہو رہے ہیں اور ہمیں سے یہ ہیں. آوان صاحب اس پہ آپ نے تو کہا کہ ان پولیٹیکل پارٹیوں نے کچھ کیا نہیں, میں تو اس سے بڑھ کر یہ کہوں گا کہ وہ ایک بی بی تھی مہارنگ بلوچ, اس سمیت اور دیگر جو رہنما تھے انہوں نے مذمت تک نہیں کی ہے. میں نے تو یہ پہلے بھی ایک دن کہا تھا کہ وہ جو لاپتہ افراد کی تحریک چلا رہے تھے وہ کدھر ہے. وہ کوئی ایک بیان ہی دیتے ہیں کہ یہ دہشت گردی جو ہوئی ہے اس کی ہم مذمت کرتے ہیں. تو اس لیے یہ ایجنڈا یہ ہے ہی نہیں. نہ پی ٹی آئی کا ایجنڈا ہے دہشت گردی کے خلاف جنگ لڑنا, نہ لوگوں کے کو مسائل سے نکالنا, نہ تاجروں کی جنگ لڑنا. یہ صرف پاکستان کو کمزور کرنا, موجودہ حکومت کو کمزور کرنا, افواج پاکستان کے خلاف. مجھے بتائیں ابھی پچھلے دنوں کوئی 1000 انٹرویو نشر ہوئے ہوں گے شہباز گل کے. آپ کہتے ہیں کہ وہ جو ہے 9 مئی کے لوگ وہ کہتے ہیں ہمارے نہیں ہیں. تو یہ شہباز گل کس کی زبان بول رہے ہیں؟ یہ عادل راجہ کس کی زبان بول رہے ہیں؟ ٹھیک ہے, یہ جو اسلام آباد کے اندر اس دن آئی ایس آئی کے خلاف ان کی بی ٹیم نے نعرے لگوائے ہیں اوپنلی میڈیا کے سامنے, وہ کس نے لگوائے تھے؟ اگر یہ وہ کر سکتے ہیں تو کیا یہ 9 مئی کا واقعہ نہیں کر سکتے؟ اور 9 مئی کے واقعے میں لوگ ہیں جو جیل میں بیٹھے ہوئے ہیں, ان سے ہر کی فوٹیج ہے, تصویریں ہیں, وہ گالیاں دے رہے ہیں, جا رہے ہیں ادھر ڈنڈے پکڑے ہوئے ہیں, لوگوں کو بلا, ان کی وائس کالیں ہیں ایک دوسرے کو کہ ادھر پہنچو ادھر پہنچو. اس میں معافی والی تو گنجائش نہیں ہے. آپ اس میں صرف اس کو ڈیلے کرنا کہ پہلے فیصلہ کر لیں کون لوگ ہیں. بھائی لوگ تو سب ثابت ہو چکے ہیں کون لوگ ہیں, اور جو ثابت ہوئے ان کو سزا ہوگی. عمران خان کو بھی ہوگی, کوئی عمران کو اصل ملزم ہی عمران خان, اس میں عمران خان کو سب سے پہلے سزا ہوگی کیونکہ انہوں نے کال دی یہ ٹوٹل جو ہے ملک کے اندر نارگی اور افواج پاکستان اور عوام کو آمنے سامنے کرنے کے لیے, اور ہمارے قومی سلامتی کے اداروں پہ حملہ کرنے کے لیے, ہمارے جی ایچ پہ حملہ کرنے کے لیے, ہمارے ایئر فورس کے جو ہیڈ کوارٹر تھے ان پہ حملہ کرنے کے لیے, یہ انہیں کا تو سارا کیا تھا, اسی لیے تو سارے ورکر نکلے تھے. ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت کا. اصل مجرم وہی ہے, 9 مئی کے اصل مجرم وہی ہیں. ٹھیک ہے, آگے آپ کا موقف. بہت شکریہ عزیز آوان صاحب, آپ نے اپنا موقف دیا. موقف آپ نے سنا, ایک ہم نے یہ بھی لیا, اصل مجرم عمران خان ہے. دیکھیں میں آپ کو بھی بتاؤں, ایوان صاحب ابھی جس سے کہہ رہے تھے کہ فتح عوام کی ہوگی, تو یہ سمجھتے ہیں کہ یہ عوام کی اس وقت فتح ہے, یہ حکومت جو ہے اس وقت یہ عوامی حکومت ہے, کہ اس بات کا یہ مجھے ابھی کال پہ تھے. خیر بہرحال بلوچستان میں جو ہوا صحیح ہوا, ہم مذمت کرتے ہیں. کس نے کیا؟ سب نے کی, وہ کہہ رہے ہیں کہ جی کسی نے مذمت, سب نے مذمت کری ہے. مہارنگ بلوچ نے کیوں نہیں کی؟ ہمارے میرے سے تو کوئی تعلق نہیں. اس وقت بھی کہتا ہوں کہ جو ہوا وہاں پہ بلوچستان کے اندر ہمیں اس کی ہم مذمت کرتے ہیں اس کی, وہ ظلم ہے. اس طرح کے جو ہے وہ واقعات نہیں ہونا چاہیے. اور آپ دیکھ لیں جب ہماری حکومت آئی تھی اس وقت بھی عمران خان نے امریکہ کو بولا تھا کہ آپ کیا اسٹیشن اپنے اسٹیشنز دیں گے, تو اس نے کہا ایبسولوٹلی ناٹ, آپ بتا دیں. اس نے کہا کوئی بھی ڈرون اڑے گا ہم اس کو گرا لیں گے, وہ گرا کے بھی دکھایا. سوات میں بھی امن کر کے دکھایا. ٹورزم آپ دیکھیں کتنی بڑھ گئی تھی اس وقت, آپ بتا دیں مجھے
کوئی وقت کا اگر ایک واقعہ بھی مجھے بتا دے کوئی دہشت گردی ہماری حکومت کے دوران ہوا تو بتا دے. جیسے کہ ہماری حکومت گئی ہے اس کے بعد آپ دیکھ لیں, اس کے بعد یہ آپ کا بنو میں جو واقعہ ہوا, ٹھیک ہے, ابھی بلوچستان میں واقعہ ہوا, بلوچستان میں 3 جگہ واقعہ ہوا, 39 لوگ جو ہے بیچارے جو غریب جو شہری تھے ان کی جان لینی گئی ہے. اب تو یہ واقعات ہو رہے ہیں, تو مطلب آپ سنبھالے, آپ حکومت کر رہے ہیں, یہ آپ کا فرض بنتا ہے. اول تو یہ جو حکومت جو کہہ رہے ہیں کہ جی حکومت کو کمزور کر رہے ہیں, حکومت کو کمزور, ہم تو اس حکومت کو مانتے ہی نہیں, یہ تو جعلی حکومت ہے 47 کی. اس طریقے سے رزلٹ چینج کیا, تو آپ کو بھی پتا ہے, مجھے بھی پتا ہے. ٹھیک ہے, کیسے لے کے چلیں گے آپ؟ ہم اس حکومت کو مانتے ہی نہیں ہیں. یہ حکومت فارم 47 کی حکومت ہے, یہ جعلی مینڈیٹ لے کر آئی ہے حکومت. آپ لوگ پی ٹی آئی کو سلیکٹڈ کہا کرتے تھے, یہ بھی آپ کو جعلی کہہ رہے ہیں, فارم 47 کی حکومت کہہ رہے ہیں. تو پھر آپ لوگ کچھ کر کے دکھائیں, کوئی اس ملک کو جاتے جاتے کوئی سرپرائز دے کر جائیں کہ دوبارہ جب الیکشن آئے تو یہ عوام پھر آپ کو ہی صاحب اقتدار کرے, نہ کہ آپ صرف انرجی ضائع کر دیں کہ پی ٹی آئی والوں کو 9 مئی میں سزا دلوانی ہے. دیکھیں وہ 9 مئی کا مسئلہ جو ہے نا وہ تو انہوں نے خود کیا اور کلیئر ہے, وہ تو 1 سال کا مسئلہ ہے میرے خیال سے. اس کے پہلے آپ یہ دیکھیں نا کہ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا تھا ہم یہ یوم سیاہ منائیں گے, پھر اچانک خاموش ہو. نہیں, یوم سیاہ جب سال آئے گا انشاءاللہ ہو گیا نا سر, 1 سال ہو گیا اس کو. نہیں, وہ تو منایا تھا نا, آپ کو یاد نہیں؟ یوم سیاہ نہیں منایا تھا نا. نہیں, آپ نے منایا تھا. ہم نے تو منایا تھا یوم سیاہ. آپ بھی اس میں شامل تھے طریقے سے, اور پروگرام آپ بزی تھے اس میں. اچھا, تو آپ نے منایا, سب نے منایا, بالکل آپ نے بھی منایا تھا. جی, گرفتار ہوئے تھے. جی, دیکھیں بات یہ ہے, آپ کا سوال ہے کہ دیکھیں ہم نے یہ بات کی ہے کہ عمران خان صاحب نے 9 مئی نہیں کیا ہوتا تو آج جیل میں نہ ہوتے. دوسری بات یہ کہ ہم یہ کہتے ہیں جیل میں پہلے ڈالا گیا, دیکھیں نہیں, وہ پہلے کیسز میں تھے, وہ گرفتاری نہیں دے رہے تھے, وہ اپنے گھر پہ وہ کہاں کہ دہشت گرد کو لا کے بٹھا دیا تھا. میں تو بار بار کہہ رہا ہوں, سے پکڑ کے دیکھیں میری بات سنیں, آپ پرائم منسٹر نواز شریف جب سعودیہ سے آئے تھے تو آپ ایئرپورٹ کی تصاویر لیں, آپ ایئرپورٹ کی تصاویر لیں نا کہ نواز شریف کے ساتھ کیا ہوا تھا. اس کے بعد آپ یہ میں بتاؤں آپ کو, تو ضروری ہے دیکھیں میں آپ کو بتاؤں, ہم نے اس بات سے کبھی بھی حمایت نہیں کی کہ کسی ہم نے دیکھیں عمران خان صاحب کو نوٹس دیے گئے تھے کہ آپ گرفتاری, آپ کورٹ عدالت میں آ جائیں, وہ نہیں جا رہا تھا. اور اس کے بعد جب اس کو دیکھیں اریسٹ کیا, تو کیا اریسٹ کیا اس سے پہلے کہ آپ یہ بتائیں کتنے پولیٹیکل نہیں کتنے پولیٹیکل سنیے گا, آپ یہ بتائیں کہ نواز شریف صاحب کتنی دفعہ اریسٹ ہوئے؟ آپ نے کسی نون لیگوں کو دیکھا کہ کسی پہ حملہ کیا ہے؟ دیکھیں میں آپ کو بتاؤں, یہ ہماری عدالتیں ہیں, اگر کسی کا کسی پہ کوئی کیس ہے اگر عمران خان کو بری کرتی ہیں تو فیصلہ قبول کریں گے. دیکھیں ہم دیکھیں میں آپ کو بتاؤں یہ تو نہیں کریں گے ظلم ہو گیا. نہیں, میں دیکھیں ہمیں اختلاف ضرور ہو سکتا ہے اس, دیکھیں ابھی بھی ہم نے, آپ نے میرے بھائی نے بڑی خوبصورت بات کی 8 سیٹوں والی, یہ جو اسپیشل سیٹوں والی, ہمارے پاکستان کا ایک آئین بنا ہوا ہے, قانون بنا ہوا ہے کہ یہ اگر الیکشن میں یہ ہوگا تو اس طریقے سے ہوگا, یہ ہوگا سر, یہ بھی پاکستان کی لیڈر ہے, سیاستدان ہے, پاکستان کی لوگ ہیں. دیکھیں نا, ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ آئندہ کے لیے آج جو 9 مئی کا مسئلہ چل رہا ہے نا, وہ اگر انہوں نے نہیں کیا ہوتا تو ان پہ نہیں آتا. اس سے پہلے بھی میں کچھ نام لینا چاہتا ہوں. آپ یہ بتائیں کہ کچھ پارٹیوں پہ الزامات تھے کسی نہ کسی حوالے سے, میرے بھائی کہتے ہیں ہم سے نشان چھینا گیا. آپ سے نشان چھیننے کے بعد فیض تھے, آپ کو فیض ہو رہا تھا, آپ کو جو فیض تھا نا, میں خود طور اگر کالا ڈاکہ کہوں, آواز میری آواز سن رہی ہے, میں آپ کو بتاؤں کبھی بھی وہ کیپٹن صفدر سے نہیں جیت سکتے تھے. نواز شریف سے کیا جیتیں گے؟ وہاں جو ہمارے گستاصف صاحب ایک شریف آدمی ہے, وہ تو کبھی زندگی میں ہماری ایریا میں نہیں آئے, علاقوں میں نہیں آئے, نہ پی ٹی آئی کا نام ہے. انہوں نے ابھی جیتا ہوا دوسرا آزاد امیدوار ایم پی نے نکالا, اس کو اپنے پارٹی میں شامل کیا ہے. میں آپ کو بتاؤں اصل حقیقت جہاں کی ہے, وہ فیض کو جو فیض ہو رہا تھا نا, وہ ابھی سب سامنے آ جائے گا. یہ ہر جگہ پورے پاکستان میں جو فیض ہو رہا تھا
اس کے جو نیچے کام ہو رہے تھے وہ معاملات ہو رہے تھے کہ کس طریقے سے ان کو جتایا. ہمیں معلوم ہے ہم نے الیکشن لڑا, آپ نے بھی الیکشن لڑا, کس طریقے سے جتائے گئے, کس طریقے سے کون کیا کر رہے تھے, کون رابطے میں تھے, کون کس طریقے سے معاملات چلا رہے تھے, ان کے بچے چھوٹے چھوٹے بچوں سے کیا کام چلا رہے تھے, ان کے ساتھ جو ملے ہوئے تھے سب آج سامنے آ جائے گا. ان کی اکثریت ابھی پتہ لگ گئی نا کہ یہ 1 سال سے جیل میں ہے نا, تو جلسہ نہیں کر سکتے. روزانہ کہتے ہیں کہ جی اس نے کینسل کر دیا. ارے یار ایجوٹیشن دیکھو, کبھی بھی اگر پرامن ایجوٹیشن ہوتا ہے نا پوری دنیا میں, پیپلز پارٹی نے کوڑے کھائے تھے, ضیاء الحق کے ٹائم پہ کوڑے کھاتے تھے, پھر روڈوں پہ ہوتے تھے. نواز شریف کی پارٹی کے جب سے بھی ہوا کوڑے کھائے لوگوں نے. مشاہد اللہ خان نے پہلی گرفتاری دی تھی ریگل کے اوپر, اس کی تصاویر موجود ہیں. بڑے بڑے لوگ سارے اریسٹ تھے, گرفتاریاں ہوئی تھی پارٹی کو ختم کرنے کے لیے. آپ یہ آج کون سی پارٹی, یہ دیکھیں نا سیاسی تو آ گئے نا, پارٹی میں سیاسی کو میں سمجھتا ہوں, میری بات سنیں, یہ فین کلب ہے, میں مانتا ہوں کچھ فین کلب تھا, اب وہ فین کلب والوں کا پتہ چل گیا. مجھے آپ ایک بات بتائیں, کیا ہمیں 14 اگست منانے کا حق نہیں ہے؟ بالکل ہے, سب کو ہے. یہ 14 اگست کو منا رہے تھے بہادر آباد میں 4 مینار سے, وہاں سے ہماری گرفتاریاں ہوئی. 14 اگست میں تک منانے نہیں دی گیا وہاں سے. آپ مجھے بتائیں کہ سوچ دیکھیں, یہ سوچ ہے کہ 14 اگست تک منانے کی ہمیں اجازت نہیں ہے. اور جہاں رہی آپ کہتے ہیں الیکشن میں فیض صاحب نے فیض پہنچا, یہ پہنچا, تو چلیں آپ کی پی ڈی ایم کی حکومت آ گئی تھی, اس درمیان بھی تو 36 زمینی الیکشن ہوئے تھے, پھر 31 کیسے پی ٹی آئی نے جیت لیے؟ اس وقت کون فیض پہنچا رہا تھا؟ صحیح, آگے آپ کا پالیسی امید آ رہے ہیں, یہ ثبوت آنے والے ہیں. یہ سب حسین کو اجازت دیجیے, ملاقات ہوگی نیٹ پروگرام کے ساتھ. اللہ حافظ.